अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आवाज़ और मैं हूं शहजाद इकबाल। पिछले हफ्ते हमने प्रोग्राम किया था और आपको बताया था कि पाकिस्तान की तारीख में बहुत सारे ऐसे वाक़यात हुए दहशतगर्दी के जो कि हैरान कुन है, और जो सबसे बड़ा दहशतगर्दी का वाक़या आज तक रिपोर्ट किया गया है वो है बल्दिया टाउन में जब आग लगाई गई और तकरीबन 260 अफराद को जिंदा जला दिया गया। इस केस में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई थी। रहमान भोला, जिसको अरेस्ट किया गया था और थाईलैंड से अरेस्ट करके पाकिस्तान लाया गया था, उसने पहले जीआईटी में इकबाल जुर्म किया और इसके बाद उसने मजिस्ट्रेट के सामने जाके 164 का बयान दिया, जिसमें उसने एतराफ़ किया है कि उसने हम्माद सिद्दीकी के कहने पे फैक्ट्री में आग लगाई और आग लगाने की वजह यह थी कि फैक्ट्री मालकान ने भत्ता देने से इनकार किया था। अब दो और बड़े ऐसे मुकदमात हैं पाकिस्तान में दहशतगर्दी के, जिनके हवाले से मजीद इंकशाफ हुए हैं और एक दफ़ा फिर नाम उसमें आ रहा है पाकिस्तान, इनफैक्ट कराची की सबसे बड़ी जमात MQM का। कामरान फारूकी MPA MQM, जिनको कुछ अरसे पहले गिरफ्तार किया गया था, उन्होंने दो अहम वारदातों में ये इंकशाफ किया है, दो अहम वारदातों के हवाले से ये इंकशाफ किया है कि उनको हिदायत दी गई थी MQM की लीडरशिप की तरफ से, और उसके बाद ये दोनों वाकयात हुए थे। एक वाकया है 12 मई का, 12 मई 2007, जिसमें 40 से ज़ायद अफराद को कत्ल किया गया और इसके अलावा कई अफराद उस वाक़ये में ज़ख्मी भी हुए थे। इसके बाद अप्रैल 2008 में ताहिर प्लाजा में आग लगाई गई, जहां पे 6 अफराद को जिंदा जलाया गया। ये दोनों ऐसे मुकदमात हैं जिन पे कामरान फारूकी ने एतराफ़ जुर्म भी किया है, और इसकी तफसीलात जब उसने बताई तो उसके ताने बाने जाकर डॉक्टर फारूक सत्तार से मिलते हैं, जो कि MQM पाकिस्तान के सरबराह हैं। मजिस्ट्रेट के सामने जो बयान दिया है, और ये भी मजिस्ट्रेट के सामने बयान है, ये कोई GIT नहीं है, उसमें कामरान फारूकी ने यह कहा है कि 10 मई को, यानी कि 12 मई से 2 दिन पहले एक अहम इजलास हुआ था MQM के मरकज़ 90 में, जिसकी सदारत कर रहे थे डॉक्टर फारूक सत्तार साहब और हम्माद सिद्दीकी साहब, और उसमें ये अहकामात दिए गए थे पार्टी के सेक्टर इंचार्जेस को कि आपने ये चीज़ को इंश्योर करना है कि इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, जो उस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, उनको खैर मकदम करने के लिए वुकला एयरपोर्ट ना पहुंच सके। और कामरान फारूकी ने इस चीज़ का भी एतराफ़ किया है कि मुसल्लह कारकुनों के हमरा उसने कराची के मुख्तलिफ शाहराहों पर जाकर फायरिंग की, जिसमें कई अफराद ज़ख्मी हुए थे। अप्रैल 2008 में एक और इजलास हुआ जिसमें यह फैसला किया गया कि कराची बार एसोसिएशन के सेक्रेटरी नईम कुरैशी को सबक सिखाना है, और उसके बाद ताहिर प्लाजा का वाक़या पेश आया, जहां पर 6 अफराद को जिंदा जलाया गया था। ये वाक़या 9 अप्रैल 2008 का है। दर्जनों जो वारदातें हैं उसका भी इसने इंकशाफ किया है। कामरान फारूकी ने टारगेट किलिंग का भी इसने एतराफ़ किया है, और वुकलाओं को जो कत्ल किया गया है उसने ये भी एतराफ़ किया है। लेकिन अहम बात यह है कि बल्दिया टाउन का वाक़या हो या फिर ताहिर प्लाजा हो या 12 मई हो, तीनों जगह हम्माद सिद्दीकी का नाम आया है। और 12 मई के हवाले से जो मीटिंग की गई थी उसमें डॉक्टर फारूक सत्तार साहब ने वो मीटिंग चेयर की थी। ये मजिस्ट्रेट के सामने इंकशाफ किया है कामरान फारूकी ने। आपको बताते चलें, इससे पहले मेयर कराची वसीम अख्तर को भी जब अरेस्ट किया गया था तो उन पर भी FIR है 12 मई के हवाले से। उनके हवाले से एक GIT भी सामने आई थी, और उस GIT के जो तफ्तीशी अफसर हैं अल्ताफ, उनको हमने इंटरव्यू भी किया था। उन्होंने कहा था कि इकबाल जुर्म किया है वसीम अख्तर ने। जब वसीम अख्तर जेल से बाहर आए, हमने उनके इंटरव्यू में उनसे ये सवाल किया कि आपने किसी किस्म का क्या इकबाली जुर्म का बयान दिया था जब आप कस्टडी में थे, तो उन्होंने इस बात से इनकार किया। उन्होंने कहा मैंने कोई एतराफ़ी बयान नहीं दिया है, मैंने कभी भी इकबाल जुर्म नहीं किया, ना मैंने 12 मई के हवाले से कोई इंकशाफ किया है। लेकिन वो बयान GIT के सामने था। कामरान फारूकी का ये बयान हो 12 मई के हवाले से, या रहमान भोला का बयान हो बल्दिया फैक्ट्री के हवाले से, ये दोनों बयान मजिस्ट्रेट के सामने दिए गए हैं, अदालत में दिए गए हैं, जिसकी कानूनी हैसियत उससे काफ़ी ज़्यादा है जो कि एक GIT के सामने दिया जाता है। इस पर हम मजीद बात भी करेंगे। हमारे साथ इरफानुल हक हमारे मौजूद हैं। इरफान, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। ये एक ही हफ्ते में दोनों बड़े इंकशाफ हैं, और दोनों ये इंकशाफ किसी GIT में सामने नहीं आए हैं, ये मजिस्ट्रेट के सामने दिए गए हैं। शहजाद, बिल्कुल सही बात है। ये जो इससे कबल जो GIT आती रही है और जो मुख्तलिफ तफ्तीशी जो रिपोर्ट्स आती रही हैं, जो तफ्तीशी इदारों की रिपोर्ट्स आती रही हैं, उसमें ये अहम इंकशाफात होते रहे हैं। मगर इस दफ़ा ये अहम वाक़या करार दिया जा रहा है कि ये दोनों बयानात जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने हुए हैं, यानी जुडिशल कन्फेशन, जिसकी कानून में बहुत अहमियत है। ज़ाब्ते फ़ौजदारी की दफ़ा 164 के तहत ये बयान जब रिकॉर्ड करवा दिया जाता है तो ज़ाहिर है कि वो मुकदमे का एक अहम शवाहिद के तौर पर इसलिए लिया जाता है
तो उसके बाद मुलजिम का मुनहरिफ होना बहुत मुश्किल होता है। अगर मुलजिम आगे जाकर ट्रायल के दौरान मुनहरिफ हो भी जाए तो ज़ाहिर जुडिशल मजिस्ट्रेट जिसने वो बयान कलम बंद किया होता है उसे बुलाया जाता है, वो भी अपना बयान मुतल्लिका ट्रायल कोर्ट के सामने देता है और वो ये बताता है कि मैंने सबसे पहले इससे यही पूछा था कि आप पर कोई दबाव तो नहीं है, किसी किस्म का कोई तशद्दुद तो नहीं हुआ, किसी के दबाव में आकर आप ये बयान दे रहे हैं या नहीं। मगर इस मुलजिम ने तसल्ली के साथ, तशफ़्फ़ी के साथ सारा बयान दिया और यही हुआ अब्दुर्रहमान भोला के मामले में, जब हमने देखा कि उसे गिरफ्तार करके पाकिस्तान लाया गया और जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने जब पेश किया गया तो 2.5 से 3 घंटे की मोहलत उसको इसलिए दी गई कि वो अदालत में रो पड़ा था। तो इससे ये एक शाइबा भी था कि कहीं ऐसा तो नहीं किसी दबाव में ये बयान दे रहा है, इसलिए अदालत ने उसे पूरा मौका दिया कि आप तसल्ली से बैठें, सोचें, उसके बाद अपना ये बयान रिकॉर्ड कराएं और उसके बाद उसने वही सारा बयान रिकॉर्ड कराया। अच्छा इरफान, इसके जो 12 मई की तफसीलात में जाने से पहले लेकिन ये बात तो ठीक है, अगर रहमान भोला ने एतराफ़ जुर्म किया है या कामरान फारूकी ने किया है तो उन्होंने तो अपना जुर्म का एतराफ़ कर लिया है, लेकिन जिनके वो नाम ले रहे हैं उनको तो एक प्रॉपर ट्रायल का मौका दिया जाएगा, अपनी सफाई पेश करने का मौका दिया जाएगा। जी बिल्कुल, बाकायदा उन्हें न सिर्फ मौका दिया जाएगा बल्कि अगर वो गिरफ्तार भी हो गए तब भी ट्रायल कोर्ट उन्हें पूरा मौका देगी कि वो अपनी दिफा में जो कुछ शवाहिद ला सकते हैं, जो दलाइल ला सकते हैं, जिस वकील को ला सकते हैं वो दें, अपने दलाइल दें, अपना दिफा करें, यह अदालत उन्हें पूरा मौका देगी। मगर अभी तक फ़ारूक सत्तार जो जिनका नाम पहली दफ़ा आया है, सबसे अहम बात यह है कि पहली दफ़ा डॉक्टर फ़ारूक सत्तार का नाम किसी बड़े क्राइम में आया है जो कि एक 12 मई का क्राइम था, इसलिए मगर अब तक फ़ारूक सत्तार की जानिब से हमें ये नज़र नहीं आया कि फ़ारूक सत्तार साहब ने कोई अदालत से रुजू किया हो ज़मानत के लिए। पार्टी के तमाम रहनुमा मजीद क्या तफसीलात है, क्योंकि अब तो 20 तारीख को ये कन्फेशनल स्टेटमेंट था कामरान फारूकी का जिसमें 12 मई का इंकशाफ किया गया, जिसमें सानिया ताहिर प्लाजा का इंकशाफ किया गया। मजीद क्या अहम बातें हैं इस इंकशाफ में, इस रिपोर्ट में जो कि कन्फेशनल स्टेटमेंट है उनका? देखिए बहुत तफसीली 7 सफ़ात पर मुश्तमिल, कुछ 7 पेजेस पर मुश्तमिल ये बयान है ज़ाब्ता फ़ौजदारी दफ़ा 164 के तहत। चूँकि रुकन कौमी असम्बली हैं, रुकन सूबाई असम्बली हैं मोहम्मद कामरान और कामरान फारूकी, जिन्होंने तफसील के साथ ये बताया है कि वो 2000 में शामिल हुए MQM अल्ताफ़ ग्रुप में। उसके बाद उन्होंने उनकी खदमात की बुनियाद पर उन्हें यूनिट इंचार्ज बनाया गया, सेक्टर इंचार्ज बनाया गया और 2008 और 9 के जो वाक़यात, हौलनाक वाक़यात कामरान फारूकी ने इस बयान में बताए हैं, उसमें उन्होंने बताया है कि लियारी गैंगवार से असल मुकाबला था, जिसके लिए न सिर्फ मुत्तहदा के मरकज़ 90 से हमें रकम दी गई 35 लाख रुपए 2008 और 9 में, जिससे जदीद असला हमने खरीदा और लियारी गैंगवार के कारिंदों को न सिर्फ कत्ल किया बल्कि जो सियासी मुखालफिन दीगर थे उन्हें भी कत्ल किया और जिसकी पूरी तफसीलात बताई हैं कामरान फारूकी ने, तारीख़ के साथ, किस तारीख़ को कितने लोगों को कत्ल किया गया, किसने साथ दिया, दीगर यूनिट इंचार्जेस के नाम हैं, दीगर सेक्टर इंचार्जेस के नाम हैं, जो कुछ लोग मारे गए। उसमें बताया गया कि कुछ कारकुनान जब हमारे मारे जाते थे उसके रिएक्शन में हमें हमारे सिद्दीकी कहते थे कि आप लियारी गैंगवार के इतने लोगों को मारें, तो हम उन्हें कत्ल करते थे, मारते थे, बोरी बंद करके मुख्तलिफ इलाकों में फेंक देते थे। बड़ी ये दास्तान तफसील के साथ कामरान फारूकी ने अदालत में बताई है। इसके अलावा ये भी बताया है कि जो सानिया ताहिर प्लाजा था, क्योंकि वकला तहरीक उस वक्त चल रही थी और एक बड़ा चैलेंज ज़ाहिर है कि वकला का सामना करना था NQM को, और NQM उस वक्त वकला तहरीक के खिलाफ थी। इसलिए कामरान फारूकी का ये कहना है कि हमें ये टास्क दिया गया था कि नईम कुरैशी को सबक सिखाना है, इसलिए उनके दफ्तर में हमने ना सिर्फ केमिकल फेंक के आग लगाई, उस बिल्डिंग में 6 लोग जिंदा जल गए थे, कई लोग जख्मी हुए थे और मोटरसाइकिलें जो और दीगर पार्किंग में गाड़ियाँ नीचे मौजूद थीं वो बड़ी तादाद में केमिकल फेंक के आग लगा दी गई। एक खौफ और हिरास फैलाना उसका मकसद था और सबक सिखाना। बहुत बहुत शुक्रिया इरफान, हमें तफसीलात से आने के लिए। अगर डॉक्टर फारूक सत्तार का नाम लिया गया है, अगर हमाद सिद्दीकी का नाम लिया गया है, तो इसका हरगिज़ मतलब नहीं है कि इन मुल्ज़िमान के कहने पर उनको किसी किस्म की सज़ा हो जाएगी। जाहिर सी बात है एक ट्रायल का प्रोसेस होगा जो कि मुकम्मल होगा। डॉक्टर फारूक सत्तार का अगर नाम लिया गया है उनको सफाई पेश करने का मौका दिया जाएगा। रऊफ सिद्दीकी का अगर नाम आया है या फिर इसमें किसी और शख्स का नाम आए तो उनको भी सफाई का मौका दिया जाएगा। लेकिन अहम बात जैसे कि बता रहे थे इरफानुल हक कि ये मजिस्ट्रेट के सामने बयान है, ये अदालत में बयान दिया गया है, ये कोई GIT नहीं है जिसको अक्सर रद्द कर दिया जाता है। इस पर हम चाह रहे थे कि MQM से, पाकिस्तान से भी हम किसी से मौक़िफ़ लें और ख़ासतौर पर डॉक्टर फारूक सत्तार साहब जिसका नाम इसमें आया, लेकिन उनका मौक़िफ़ हम तक जो है वो नहीं आ रहा है, वो इस वक्त देना नहीं चाह रहे। हमारे साथ इस वक्त लंदन से मौजूद है MQM के रहनुमा मुस्तफ़ा अजीज़ाबादी साहब। मुस्तफ़ा साहब बहुत बहुत शुक्रिया। ये जो दोनों वाक़यात हैं, 12 मई का हो, ताहिर प्लाजा का हो, या इवन तीसरा वाक़या बल्दिया टाउन का हो, ये उस वक्त का है जब हम सिर्फ एक ही MQM को जानते थे, ना PSP बनी थी, ना डॉक्टर फारूक सत्तार ने कोई अलग धड़ा बना लिया था। तो इस वक्त जो इंकशाफात हो रहे हैं और किसी GIT में नहीं हो रहे, जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने हो रहे हैं,
اس میں ان تینوں کیسز میں ایم کیو ایم کا نام آ رہا ہے کہ ایم کیو ایم کے ہیڈ کوارٹر 90 پہ میٹنگز کی گئی اور پھر یہ فیصلہ ہوا کہ 12 مئی کرنا ہے یا طاہر پلازا میں آگ لگانی ہے یا بلدیہ فیکٹری کو آگ لگانا ہے. شہزاد اقبال صاحب، یہ جو کچھ بھی آپ نے بھی داستان بیان کی اور آپ کے جو نمائندے جو بھی فرما رہے تھے، تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایک ایم کیو ایم کے خلاف ایک آپریشن جاری ہے کئی سالوں سے، اور خاص طور پر 2013 سے، اور اس دوران جس طرح سے ایم کیو ایم کے کارکنوں کا، ان کے منتخب نمائندوں کا، رہنماؤں کا جو میڈیا ٹرائل کیا گیا ہے، ان کے حوالے سے جس طرح سے خود ساختہ بیانات، یعنی کہ مقدمات عدالتوں میں نہیں چل رہے، مقدمات چل رہے ہیں میڈیا پر. تو یہ جو میڈیا ٹرائل کیا گیا اس دوران کافی لوگوں کی اس طرح کے بیانات ٹی وی پر جاری کیے گئے، اور جس پر ہمارے میڈیا کے دوستوں نے بہت ہی مزے لے کر ان پر کافی تبصرے تجزیے بھی پیش کیے. ابھی آپ نے میئر کا ذکر کیا، میئر وسیم اختر، وہ بیچارے گرفتار ہوئے، ان کے حوالے سے ایسی ایسی کہانیاں میڈیا پر پیش کی گئیں کہ صاحب انہوں نے اس چیز کا اعتراف کر لیا، انہوں نے یہ اعتراف کر لیا. آپ درست فرما رہے ہیں مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب، آپ درست فرما رہے ہیں، اور اسی لیے میں نے کیٹیگورکلی کہا کہ ہمارے پروگرام میں وسیم اختر صاحب نے اس کو ڈینائی کیا ہے، لیکن یہ جو انکشافات ہیں یہ تو میجسٹریٹ کے سامنے ہے. شہزاد اقبال صاحب، اگر میری آپ گزارش سن لیں پوری تو آپ بالکل کہیے گا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے کیا کچھ بیانات میڈیا کو جاری کیے گئے اور جس پر بہت ہی میڈیا پر تبصرے تجزیے ہوئے، لیکن جب وہ عدالت میں آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ صاحب میں نے تو اس طرح کا کوئی بیان دیا ہی نہیں. تو یہ تو میں نے صرف ایک مثال پیش کی ہے، 20 ایسی مثالیں ہیں موجود جس میں کہ اسی طرح سے ہوتا آیا ہے. اور اب جہاں تک اس کا تعلق ہے، آپ نے 12 مئی کا ذکر کیا، تو دیکھیے 12 مئی کا جو واقعہ ہوا ہے بہت بڑا واقعہ تھا، اس سے کوئی انکار نہیں ہے. اور جس طرح سے ایم کیو ایم کے سر تھوپا جاتا ہے وہ واقعہ، اگر خدا نہ خواستہ یہ کچھ جو کچھ کہانیاں پیش کی جا رہی ہیں، بنائی جا رہی ہیں، اگر یہی سب کچھ اگر ایم کیو ایم کو کرنا ہوتا تو آپ کو بھی یاد ہے اگر اس روز ایم کیو ایم کی ایک ریلی تھی، اور اس ریلی میں شریک ہونے کے لیے ایم کیو ایم کے کارکنان اپنے گھروں کی خواتین کو، بزرگوں کو، گودوں میں بچوں کو لے کر وہاں اس ریلی میں شریک تھے. تو اگر خدا نہ خواستہ ہمیں یہ سب کچھ کرنا ہوتا تو پھر کوئی اپنے گھر کے خواتین اور ماں بہنوں بچوں کو نہیں لے کر آتا. پہلی بات دو باتیں ہیں اس میں مصطفیٰ صاحب، میں نے آپ کی بات بڑی تحمل سے سنی ہے، میں آتا ہوں، آپ مکمل کر لے گا سر، آپ مکمل کر لے گا، لیکن ایک چیز تو آپ یہ بھی جانے کہ اس بیان کی اہمیت کوئی جے آئی ٹی والی نہیں ہے جس کو آپ اکثر رد کر دیتے ہیں، اور اکثر ہم بھی رد کر دیتے ہیں، لیکن یہ میجسٹریٹ کے سامنے بیان ہے. ان کو باقاعدہ موقع دیا گیا ہے ملزمان کو کہ آپ کسی کے پریشر میں تو نہیں ہے. رحمان بھولا اس دن 2 گھنٹے کے لیے رو پڑا اور پھر بھی آ کے اس نے وہی باتیں کہی جو اس نے پہلے کہی تھی. شہزاد اقبال صاحب، میں اس کا بھی ذکر کروں گا، بلدیہ ٹاؤن کے واقعے کا بھی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا، ایک بات تو یہ میں نے عرض کی، دوسری بات یہ ہے کہ اس روز جو 50-55 لوگ بیچارے شہید ہوئے اس دوران، اس واقعے میں 12 مئی کے روز، اس روز 14 شہید ایم کیو ایم کے کارکنان شہید ہوئے اس روز 12 مئی کے روز. اب ہمارا سوال یہ ہے آپ سے بھی اور دیگر لوگوں سے بھی کہ وہ ایم کیو ایم کے کارکنان جو 12 مئی کے روز 14 کارکنان جو ایم کیو ایم کے شہید ہوئے، انہیں کس نے مارا؟ وہ کیسے شہید ہوئے اس دوران؟ آخر ان کو بھی تو کسی نے گولیاں چلا کے شہید کیا گیا ہوگا. بالکل، جب تصادم ہوگا تو اس میں تو دوسری سائیڈ سے بھی ہوگا نا. اگر تصادم ہوا ہے تو پھر دوسری سائیڈ سے بھی ہوگا. لیکن بات یہ ہے جو آپ سے پوچھنے والا سوال ہے کہ کیا 9-0 پر ایسی میٹنگز ہوئی ہیں جس میں یہ کہا گیا ہے کہ لائرز کو نہیں پہنچنے دینا ایئرپورٹ؟ شہزاد اقبال صاحب، اب یہیں آپ رک جائیے نا. تو جب یہ 14 ایم کیو ایم کے کارکنان جو شہید ہوئے ہیں، تو ہمارا سوال یہ ہے کہ آج تک یہ 2007 سے یہ اب جناب اتنا عرصہ ہو گیا ہے، میں نے تو نہیں سنا آج تک آپ کے منہ سے بھی اور دیگر لوگوں کے کہ وہ جو 14 کارکن شہید ہوئے وہ کس کی گولیوں سے شہید ہوئے، کون لوگ تھے، وہ ان کو مارنے کا منصوبہ کہاں بنا، کس نے ہدایت دی، کس نے اسباب فراہم کیا. اب اگر آپ مجھ سے پوچھیں میں اس کا جواب بھی دے دیتا ہوں آپ کو، میں اس کا جواب بھی دے دیتا ہوں. اگر کوئی ایسا ملزم گرفتار ہو جو کہ یہ کہے، کنفیشنل سٹیٹمنٹ دے میجسٹریٹ کے سامنے کہ ہاں میں نے ایم کیو ایم کے لوگوں پر گولیاں چلائی ہیں، تو یہاں بیٹھ کے میں اس کی جے آئی ٹی یا اس کا جو بیان میجسٹریٹ کے سامنے وہ بھی رکھوں گا. لیکن اگر رینجرز پولیس ان لوگوں کو پکڑ رہی ہے جو کہ اعتراف کر رہے ہیں کہ ہم نے ایم کیو ایم کے کہنے پہ یہ کام کیا، تو میں اسی پہ پروگرام کروں گا نا. شہزاد اقبال صاحب، اصل میں المیہ یہ ہے
کہ مقصد ہے ایم کیو کو نشانہ بنانا. اب اس کے لیے آپ کردار بھی تلاش کر لیجئے, کہانیاں بھی بنا دیجئے, تو وہی سب کچھ کرنا ہے. دوسرا سوال یہ ہے شہزاد اقبال صاحب کہ جیسے میں نے عرض کیا, ہم تو ایک بار نہیں کئی بار قائد تحریک الطاف حسین اپنے خطابات میں, بیانات میں ایک بار نہیں کئی بار کھل کر یہ مطالبہ کر چکے ارباب اختیار سے کہ بھائی آپ ایک عدالتی کمیشن بنا دیجئے سپریم کورٹ کے ججوں پر مشتمل, اور اس میں پھر کھلی ایک تحقیقات کیجئے اس میں, تاکہ ان تمام پردہ نشینوں کے بھی نام آئیں. یہ جو سلسلہ ہے نا کہ آپ اس کو ایم کیو میں اسپیسیفک کر کے ایم کیو کے سر تھوپنا, یہ غلط بات ہے. ایک تو چیز یہ ہو گئی. اب آپ آ جائیے بلدیہ ٹاؤن والے واقعے پر. دیکھیے اس واقعے کے حوالے سے ایم کیو کا شروع دن سے یہ موقف ہے, جو لوگ بھی اس میں ملوث ہیں چاہے وہ کوئی بھی ہو, آپ گرفتار کریں, ان پہ تحقیقات کریں, جرم ثابت ہو جائے ان کو جیل کے اندر نہیں سر عام سزا دیجیے. اور یہ جتنی جے آئی ٹیز اس بلدیہ ٹاؤن کے واقعے کی بنی ہے شہزاد اقبال صاحب, میں تو سمجھتا ہوں کہ آپ کو بھی اس کا حقیقت کا علم ہوگا کہ کتنی مرتبہ جے آئی ٹیز تبدیل ہوئی ہیں, کتنی مرتبہ لوگوں کے نام شامل کیے گئے, نکالے گئے. بات ہے پھر جو بیان عدالت میں دیا گیا ہے اسی پہ بات کریں گے نا. رحمان بھولا کا بیان جے آئی ٹی کا نہیں ہے. کیا اقبال صاحب ذرا یہی دیکھیں نا, چلو آگے بڑھیں نا مصطفیٰ صاحب, مجھے بتائیں کیا حماد صدیقی صاحب, کیا حماد صدیقی صاحب یا ڈاکٹر فاروق ستار نے یہ میٹنگز 9-0 پہ کی تھی یا نہیں کی تھی؟ جناب میں ایسی کسی بھی میٹنگ سے سراسر انکار کرتا ہوں, غلط ہے یہ ساری بات. ایک بات. دوسری بات یہ شہزاد اقبال صاحب کہ یہ جیسے میں نے ابھی جی آئی ٹی کا ذکر کیا کہ جی آئی ٹی میں تو یہ پی ایس پی جب وجود میں آئی ہے اس سے چند روز پہلے نام آتا ہے جی آئی ٹی کے ساتھ, وہ بلدیہ ٹاؤن کی جی آئی ٹی بنی, اس میں انیس قائم خانی کا بھی نام لیا گیا حماد صدیقی کے ساتھ ساتھ. حماد صدیقی کا تو شروع سے نام آ رہا تھا نا, انیس قائم خانی کا بھی نام لیا گیا جو آج کل پی ایس پی کے سربراہ ہیں. مصطفیٰ صاحب مجھے ایک بریک لینا ہے, آپ بار بار جے آئی ٹی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. جے آئی ٹی کا نام نہیں لیا, میں ان بیانات کی بات کر رہا ہوں جو کہ عدالت کے سامنے دیے گئے ہیں. 12 مئی کے حوالے سے سیاسی پارٹیز آپ پہ الزام لگاتی رہی ہیں, 12 مئی کے حوالے سے سندھ حکومت آپ پہ الزام لگاتی رہی ہے, 12 مئی کے حوالے سے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے سٹیٹمنٹ, اب کنفیڈنشیل سٹیٹمنٹ بھی آ گیا. ویکی لیکس میں بھی ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا تھا کہ کچھ لوگ ملوث ہو سکتے ہیں. بہرحال مجھے ایک بریک لینا ہے کیونکہ پروگرام کو آگے بڑھانا ہے, تو میں آپ سے ایم کیو ایم کے جلسے کے حوالے سے بھی بات کروں گا جو کہ نشتر پارک میں ہوا, اس پر بھی آپ سے بات ہوگی ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. 30 دسمبر کو ایم کیو ایم پاکستان نے نشتر پارک میں جلسہ کیا اور ایم کیو ایم کا کلیم یہ ہے کہ ایک کامیاب جلسہ تھا, لیکن اگر کنزرویٹو اسٹیمیٹ بھی لیا جائے تو تمام لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ ہوا ہے ایم کیو ایم میں, پی ایس پی بن گئی, ایم کیو ایم لنڈن الگ ہو گیا, ایم کیو ایم پاکستان نے جو ہے لا تعلقی کا اعلان کر دیا الطاف حسین سے, اس کے بعد یہ ایک مناسب جلسہ تھا. اس جلسے کے حوالے سے تو بات ہوگی, لیکن اس جلسے میں عامر خان صاحب نے سخت تنقید کا نشانہ بنایا ایم کیو ایم لنڈن میں جو ایک درباری ٹولہ ہے اس کے حوالے سے. وہ کیا کہہ رہے تھے سنیے. کارکن قربانی دے, کارکن گرفتاری دے, کارکن اذیتیں اٹھائے, کارکن شہادتیں دے, اور ذرا سا خطرہ محسوس ہو تو آپ ٹکٹ کٹاؤ اور لندن. یہ جو درباریوں کا ٹولہ ہے, اس نے ایم کیو ایم کا بیڑا غرق کیا ہے, اس نے مفادات حاصل کیے ہیں, اس نے لوٹا ہے, کارکنان کا حق مارا ہے, کارکنان کے حق کو چھینا ہے ان لوگوں نے, اور جب بھی برا وقت آیا ہے ملک چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں. کوئی امریکہ بھاگ گیا ہے, وہ امریکہ بھاگ کے بیٹھے ہوئے ہیں. بابر غوری نارتھ نظم آباد کے چائنا کٹنگ کے ماسٹر پارک تک بیچ کے کھا گئے. کیا پریشانی ہے؟ آؤ نا پاکستان, کس بات کا خطرہ ہے؟ گرفتار ہو جاؤ نا, کیا مسئلہ ہے؟ اگر یہ یہاں ہوتے تو یہ یونٹ کی سطح پہ بھی کام نہیں کرتے, یونٹ کی سطح کے بھی اہل نہیں تھے. وہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور مفادات حاصل کر رہے ہیں, وظیفے چل رہے ہیں, شہداء کے نام پر پیسہ کھایا انہوں نے. بات کرتے ہیں شہداء کی. ڈاکٹر عامر خان صاحب نے یہ گفتگو کی. اس کے علاوہ عامر خان صاحب اسی طرح کی اشتعال انگیز گفتگو ایم کیو ایم لنڈن میں جو رہنما ہیں ان کے حوالے سے پہلے بھی کر چکے ہیں. یوم شہداء کے حوالے سے جو تقریر تھی اس کی کچھ جھلکیاں. مصطفیٰ عزیز آبادی درباریوں کے سب سے بڑے سردار, چلیے میرے ساتھ لانڈی چلیے میرے ساتھ. ایک ہی لائن کے اندر اگر 10 گھر نہ دکھا دوں ان کے تو پھر بات ہے.
ہمارے ساتھ مصطفیٰ عزیز آبادی شو پر موجود ہیں. مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب, سب سے پہلے تو اس جلسے کے حوالے سے بات کر لیں, پھر ان الزامات پہ بھی رسپونڈ کرے گا. ٹوٹ پھوٹ ہونے کے بعد پی ایس پی الگ ہو گئی, بہت سارے رہنما ایم کیو ایم کے وہاں پہ چلے گئے, کہ الطاف حسین سے لا تعلقی کا اعلان. اس جلسے میں سٹیج پہ کوئی الطاف حسین کی تصویر بھی نہیں تھی, نہ ان کا ذکر تھا. پھر بھی ایک مناسب جلسہ کرنے میں کامیاب ہو گئی ایم کیو ایم پاکستان, بلکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ کامیاب جلسہ تھا بہت ہمارا. شہزاد اقبال صاحب, جلسے کسی بھی کامیابی کا مطلب وہ ثبوت نہیں ہوا کرتے. اب جہاں تک آپ نے جو تقریر سنوائی, تو دیکھیں گراؤنڈ پر رہ کر اپنی تحریک اور قائد سے وفاداری نبھانا, اور گراؤنڈ پر رہ کر قائد کو چھوڑ دینا, ان سے لا تعلق ہو جانا, اور ان کے خلاف راہ کو اختیار کرنا, یہ دو مختلف چیزیں ہیں. ہم نے آپ اگر کہہ رہے ہیں قائد کے ساتھ رہ کے گراؤنڈ پہ رہے, سر آپ تو میں آپ کی بات آگے بڑھا رہا ہوں, آپ تو لندن کے گراؤنڈ پہ موجود ہیں نا, کراچی کے گراؤنڈ پہ, آپ پاکستان کے تو گراؤنڈ پہ نہیں ہیں آپ. ایک منٹ شہزاد اقبال صاحب, ایک منٹ. یہاں تو ہم صرف 3-4 لوگ ہیں نا. وہ گراؤنڈ پر جو ہزاروں کارکنان جو الطاف بھائی کے ساتھ آج بھی وفا نبھا رہے ہیں, اور وفا نبھانے کی پاداش میں گرفتار بھی ہو رہے ہیں, جیلوں میں بھی جا رہے ہیں, اذیتیں بھی سہ رہے ہیں, اور چاہے 9 دسمبر ہو یا اور کوئی موقع, وہ سامنے آ کر یہ بتا رہے ہیں کہ ہر شخص بکاؤ مال نہیں ہوتا. نمبر 1. دوسری بات یہ کہ وہ جو آپ نے ان کا جملہ تھا کہ صاحب وہ انہوں نے بیڑا غرق کر دیا ایم کیو ایم کا, تو جناب 92 میں حقیقی ہم نے تو نہیں بنائی. ہم تو اس وقت بھی الطاف بھائی کے ساتھ اور تحریک کے ساتھ جڑے ہوئے تھے, تحریک کے ساتھ بے وفائی کرنے والوں میں شامل نہیں تھے. اگر اس وقت حقیقی نہ بنتی تو نہ یہ ہزاروں کارکن شہید ہوتے, نہ الطاف. ایک منٹ شہزاد اقبال صاحب, ایک منٹ, یار جملہ پورا کرنے دیجیے. جواب بڑا طویل ہو جاتا ہے نا. نہیں سنیے, اچھا خیر چلے میں اس کو ختم کر دیتا ہوں نا, اس نقطے کو یہاں ختم کر دیتا ہوں, پھر اگلے نقطے پر آؤں گا. تو نہ ہزاروں کارکن شہید ہوتے ہیں, نہ الطاف بھائی کو, نہ سینکڑوں کارکنوں کو جلا وطن ہونا پڑتا. اب آ جائیے جو انہوں نے میرے حوالے سے کہا. شہزاد اقبال صاحب, اگر کوئی شخص جائز یا ناجائز طریقے سے اگر مال بنا رہا ہوتا ہے تو وہ چھپتا نہیں ہے, دنیا کے سامنے آتا ہے. اگر میں نے گھر بنائے ہوتے, میں نے مال و دولت کمائی ہوتی, تو میں آپ کو ایڈریس دے دیتا ہوں. آپ اپنے کیمرہ مین کو میں آپ کراچی کی اس کالونی کا پتہ بتاتا ہوں جہاں آج بھی میری والدہ, میری بہنیں, چھوٹے بہن بھائی رہ رہے ہیں. اس گھر کی خستہ حالی دکھائیے گا اپنے کیمرہ مین کو لے جا کے, اگر میں مال بنا رہا ہوتا. وہ جو 10 گھر کا ذکر کر عامر خان صاحب وہ کیا ہے؟ نہیں ایک منٹ یار, بات سنیں پلیز, بات سنی دیجیے. 18 سال سے شہزاد اقبال صاحب میں یہاں لندن میں رہ رہا ہوں, یہاں بھی آپ کے نمائندے موجود ہیں نا. میں اپنا گھر کا یہاں کا ایڈریس دیتا ہوں, اپنے کیمرہ مین کو یہاں بھیجیں. 18 سال سے وہ بھی آگے میرا گھر دیکھ لیں, یہاں پر کرائے کے مکان میں رہتا ہوں, وہ میرا گھر کیسا ہے آگے دیکھ لیں. یا میں آج بھی سر آپ بہت مرتبہ 1 منٹ کہہ چکے ہیں نا, وہ 1 منٹ کر کے آپ 5 منٹ لے گئے, تو مجھے سوال تو کرنے کا موقع دینا. آپ نے جواب دے دیا, آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ 10 گھر آپ کے نہیں ہے, یہی کہنا چاہ رہے ہیں نا آپ. میرے جملہ سن لیجئے نا آپ یار. میں آج بھی میرے بھائی, اگر میں نے مال بنایا ہوتا ہے, گھر بنایا ہوتے, میں آج بھی یہاں پر بس میں سفر کرتا ہوں. آگے دیکھ لیجئے, سب جھوٹ بول رہے ہیں. وہ اس لیے جھوٹ بول رہے ہیں, یہ یہاں پر رہنے والوں کا نشانہ, اس لیے نشانہ بنا رہا ہے شہزاد اقبال صاحب. کارکنان کے ساتھ یہ کس قسم کی ہمدردی ہے, یہ کارکنان کے ساتھ کس قسم کا تعلق ہے کہ وہاں پہ آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ہوں یا دیگر رہنما ہوں, وہ وہاں کیوں بیٹھے؟ یہی تو ان کا سوال ہے کہ وہ جو لندن میں درباری ٹولہ ہے وہ یہاں پر آ کے کارکنان کے ساتھ کیوں جدوجہد کرتا؟ جناب والا, اگر وہاں رہ کر جس طرح اور دیگر پروفیسر حسن ظفر عارف, مومن خان مومن, امجد اللہ اور دیگر لوگ جنہوں نے الطاف بھائی کے ساتھ وفاداری نبھائی, اگر یہ بھی اگر قائد کے ساتھ جڑے رہتے اور گراؤنڈ پہ رہتے, پھر ان کا یہ کہنا جائز ہوتا ہے. لیکن یہ کیا صاحب کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پر قائد کو چھوڑ دیں, تحریک کو چھوڑ دیں, الطاف بھائی کو اور ان کے وفادار ساتھیوں کو گالیاں دیں. 2013 کے آپریشن کے بعد کا آپ نے ذکر کیا, 3 سال تو یہ جڑے رہے. یہاں پہ ڈاکٹر فاروق ستار بھی تھے, یہاں پہ خواجہ اظہار بھی تھے, یہاں پہ تمام رہنما تھے, لیکن آپ تمام لوگ تو لندن میں تھے. میں تو اس وقت کی بات کر رہا ہوں کہ جس صورتحال کو بعد میں بنیاد بنا کر یہ ہمیں کرٹیسائز کر رہے ہیں. اس سے پہلے تو کبھی انہوں نے بھی نہیں کہا نا. اس سے پہلے تو یہ بھی وہاں پر
राब्ता कमेटी के जिम्मेदार थे, इनके सामने भी सब कुछ हो रहा था, तो इससे पहले तो कभी ये बातें उन्होंने नहीं की। असल मामला ये है कि हमें निशाना इसलिए बनाया जा रहा है कि इस मुश्किल वक्त में हम अल्ताफ भाई के साथ खड़े हुए हैं, और अगर हम भी, ये जितने भी चंद लोग यहाँ पर हैं, अगर हम भी इनकी तरह अल्ताफ भाई को छोड़कर और उनको इनकी तरह गालियां दे रहे होते और इस्टेब्लिशमेंट की जबान बोल रहे होते, तो शायद हमें आज क्रिटिसाइज नहीं किया जा रहा होता, आज हमारी भी तारीफें की जा रही होती। लेकिन आमिर खान ने जानबूझ के अल्ताफ हुसैन खुद कहा उन्होंने कि मैं इससे आगे नहीं जाऊंगा, मैं सिर्फ लंदन में दरबारी टोले की बात करूंगा, मैं उससे आगे नहीं जाऊंगा। उन्होंने अल्ताफ हुसैन का जिक्र नहीं किया, उन्होंने किसी का जिक्र नहीं किया सिवाय उन लोगों के जो वो कहते हैं कि अवाम का, कारकुनों का हक छीना है उन्होंने। बहरहाल ये तो खैर इतने बच्चे तो हम भी नहीं है ना शहजाद इकबाल साहब कि उन्होंने किसको कहा है, ऐसा नहीं है। हम भी समझते हैं अल्ताफ भाई, ये हम अल्ताफ भाई के नाम लिए बगैर असल में अल्ताफ भाई को क्रिटिसाइज की। ये क्यों बार बार कहा जाता है कि साहब लंदन में क्यों बैठे हुए, यहाँ आके सियासत करें। ये वही तो बात है जो बरसों से एक मंसूबा है कि अल्ताफ हुसैन को हटा दिया जाए, ये वही तो बात की जा रही है। अल्ताफ हुसैन और लंदन में उनके साथ मौजूद साथियों ने ही 92 के ऑपरेशन में तहरीक को जिंदा रखा है यहाँ रहकर। जनाब, ये तो तहरीक को खत्म करने में तुले हुए थे। आपने कहा कि जलसा कर लेना, जलसे में लोगों को आ जाना, ये किसी कोई पैमाना नहीं होता, लेकिन बात ये अहम है कि एमक्यूएम की इस कॉल पर, डॉक्टर फारूक सत्तार की कॉल पर वहां पे मजमा था, वो वहां पर आए हुए थे और उनको पता था कि ये वही लोग हैं जिन्होंने अल्ताफ हुसैन से ला ताल्लुकी का ऐलान किया है। तो वो अगर कहते हैं कि कराची वाले हमारे साथ हैं, हमने उनके लिए जलसा किया, तो उनके लिए तो ये कामयाबी है। फिर जनाब, ये तो आप ही की टीवी ने भी दिखाया है और दीगर चैनल भी दिखा रहे हैं कि लोगों ने वहां जाकर अल्ताफ भाई के हक में नारे लगाए हैं, और ऐसा हुआ है, बिल्कुल हुआ है। चंद तो थोड़े दिन सब्र कर लीजिए, थोड़े दिन सब्र कर लीजिए, इंशाल्लाह आप इसी शहर में लोगों की जो वाबस्तगी है उसके मुजाहरे देख लेंगे। क्या होगा थोड़े दिन में? क्या आपको काम करने दिया जाएगा? क्या आप लोग वापस आके कराची में काम करेंगे? कोई लीडरशिप होगी यहाँ पे जो कि एमक्यूएम लंदन को लीड करेगी? क्योंकि यहाँ तो अफवाहें गर्दिश करेंगी कि शायद आपको अगर इलेक्शन लड़ना भी हो तो किसी और नाम से लड़ना पड़ेगा, किसी और झंडे के तहत लड़ना पड़ेगा। एमक्यूएम शहजाद इकबाल साहब एक ही थी, एक ही है और एक ही रहेगी, और एमक्यूएम वही है जिसके कायद अल्ताफ हुसैन है। अब इलेक्शन को हटा दीजिए आप, इलेक्शन जो है वो जब होते हैं जब देखी जाएगी, लेकिन ये है कि इंशाल्लाह एमक्यूएम को खत्म नहीं किया जा सकेगा, और आवाम की महाजर आवाम की वाबस्तगी है जो एमक्यूएम से, अल्ताफ हुसैन से। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। मुस्तफ़ा अजीज़ाबादी लंदन से हमारे साथ मौजूद थे। कह रहे हैं कुछ देर इंतजार करें, आपको पता चल जाएगा कराची में क्या सूरत हाल है। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जावेद हाशमी साहब एक दफा फिर सरगर्म है, इल्जाम लगा रहे हैं। इल्जाम तो ज्यादातर पुराने हैं, कुछ नई बातें भी हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस पर क्या रद्द-ए-अमल देगी, इस पर हम बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। सीनियर सियासतदान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक सदर जावेद हाशमी साहब ने एक दफ़ा फिर तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब को तनकीद का निशाना बनाया है। बहुत सारे इंकशाफ ऐसे हैं जो कि वो पहले भी कर चुके हैं, लेकिन एक मरतबा फिर उन इंकशाफ को दोहराना और जो नई बातें उन्होंने की हैं उसका मकसद क्या है, इस पर हम बात करेंगे। जावेद हाशमी साहब ने यह कहा है कि जो धरना था 2014 में, उसके पीछे 3 लोग मौजूद थे। एक तो फ्रस्ट्रेशन थी इमरान खान साहब की कि उनको वोट नहीं पड़ा, दूसरा वो आर्मी ऑफिसर्स थे जो कि राहिल शरीफ को नाकाम करना चाहते थे, और तीसरा उन्होंने कहा कि जो नए आने वाले उस वक्त चीफ जस्टिस थे नासिरुल मुल्क, ये लोग वो हैं जो कि इस धरने के पीछे शामिल थे। जावेद हाशमी साहब के इन इल्जामात के बाद कल इमरान खान साहब से जब पूछा गया तो इमरान खान साहब ने कहा उम्र का तकाजा है जावेद हाशमी साहब का, और उन्होंने ये भी कहा कि जो दिमागी तवाजुन है जावेद हाशमी साहब वो खो बैठे हैं, इसलिए इस वक्त झूठ प्लस का सिलसिला उन्होंने शुरू किया हुआ है। मेरे ख्याल में जावेद हाशमी उस उम्र के उस हिस्से में आ गए हैं कि उनका कोई दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं है। जो उन्होंने ये बात की है, इसका मैं क्या इस पागलपन, इस झूठ से भी ये झूठ प्लस है। झूठों की दास्तान तो शरीफों की है ना, ये झूठ भी प्लस है, तो इसके ऊपर मैं क्या जवाब दूँ। इमरान खान के रद्द अमल पर एक दफ़ा फिर जावेद हाशमी ने कल मीडिया से बात की और उन्होंने फिर उन इल्जामात को दोहराया, तफसील से बताया कि किस तरीके से धरने का स्क्रिप्ट लिखा गया, क्यों वो स्क्रिप्ट नाकाम हुआ,
اور ساتھ میں یہ بھی کہہ گئے کہ اگر میرا میڈیکل ٹیسٹ ہونا ہے تو عمران خان کا بھی میڈیکل ٹیسٹ ہو اور ساتھ ساتھ ڈوپ ٹیسٹ بھی ہونا چاہیے تاکہ عوام کو پتہ چل جائے کہ کون اس وقت دماغی توازن کھو بیٹھا ہے اور کس کا دماغی توازن ٹھیک ہے. دماغی ٹیسٹ بھی ضرور ہو جائے, ڈوپ ٹیسٹ بھی ضرور کرایا جائے. ٹیسٹ سے پتہ چلے گا کہ جو کوئی ایسی چیزیں نہ لے رہا ہو جس کے بغیر اٹھ کے چل بھی نہ سکتا ہو. آرمی کے ڈسگرنٹل ایلیمنٹس راحیل شریف کو بھی ناکام کرنا چاہتے تھے اور عمران خان کے ذریعے وہ پارلیمانی نظام کی بھی تباہی لانا چاہتے تھے. عمران خان فرسٹریٹڈ کیونکہ ووٹ نہیں ملے. پارلیمانی لیڈر تھے شاہ محمود قریشی صاحب, میرے سامنے انہوں نے پارلیمانی پارٹی کی صدارت کرتے ہوئے جواب دیا کہ پنجاب میں کوئی دھاندلی نہیں ہوئی, اکا دکا واقعات ہو سکتے ہیں. عمران نے مجھے کہا کہ جو یہ تصدق جیلانی ہے یہ چلا جائے گا اور اس کے بعد آ جائے گا ناصر ملک. وہ ہماری بات انشاءاللہ یہ اسمبلیاں ڈیزالو کر دی جائیں گی اور اسمبلیاں ڈیزالو کرنے کے بعد 90 دن کے اندر الیکشن ہوں گے اور حکومت سپریم کورٹ کے پاس ہوگی اور پھر ہم جیتیں گے. یہ گائیڈ کیا جا رہا تھا, اس کے بارے میں ہر ایک نے کہا اسکرپٹ لکھا ہوا تھا کہ تم کمیشن ہونا چاہیے پوری قوم کے سامنے. قوم کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ ہوا ہے. ان تمام الزامات میں کتنی صداقت ہے اور اس کے علاوہ الیکشن کمیشن آف پاکستان پر بھی عمران خان صاحب نے الزام لگایا ہے جس کا جواب بھی آیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے, مکمل طور پہ انہوں نے مسترد کیا ہے. اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں ملتان سے جوائن کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما شاہ محمود قریشی صاحب. شاہ صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. ایک دفعہ پھر جاوید ہاشمی صاحب نے بات کی ہے, تمام الزامات نئے نہیں ہیں, اس میں سے بہت ساری ایسی باتیں وہ پہلے بھی کر چکے ہیں, لیکن بار بار یہی کہنا ہے جاوید ہاشمی صاحب کا کہ دھرنے کے پیچھے آرمی کے وہ افسران تھے جو کہ راحیل شریف سے خوش نہیں تھے. ناصر الملک صاحب کا بھی انہوں نے نام لیا اور واحد وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ عمران خان کی فرسٹریشن تھی جس کی وجہ سے یہ دھرنا تھا اور ایک سکرپٹ رائٹر تھا جو کہ اس دھرنے کے پیچھے تھا. آپ خود فرما رہے ہیں کہ ان میں سے کوئی بات وہ نئی نہیں کر رہے. سوال اٹھتا ہے کہ اگر بات نئی نہیں ہے تو آج دوبارہ دہرائی کیوں جا رہی ہیں؟ اس کے پیچھے کیا وجہ کیا ہے کہ آج ان باتوں کو ریپیٹ کیا جا رہا ہے؟ ایک سوال یہ اٹھتا ہے. نمبر 2, وہ فرما رہے ہیں 2 اداروں کے بارے میں کہہ رہے ہیں. انہوں نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس, سابقہ چیف جسٹس کے بارے میں بات کی ہے جی, اور انہوں نے پاکستان کے فوج کے 5 جنرلز, سینئر جنرلز, لیفٹنٹ جنرلز, کور کمانڈرز کے بارے میں بات کی ہے. آپ نے دیکھا کہ ریاکشن آیا ہے. لیفٹنٹ جنرل طارق خان صاحب کا ریاکشن آپ کے سامنے آ چکا ہے, میڈیا پہ سرکولیٹ کر رہا ہے, اور آپ نے دیکھا کہ کئی اور ریٹائرڈ جنرلز نے بھی اپنی کامنٹری کی ہے. اب سوال یہ ہے کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے. اس کے لیے تو بڑا آسان طریقہ ہے, آپ ایک انکوائری کر لیجئے. آپ اگر چیف جسٹس چاہیں تو سو موٹو ایکشن لے سکتے ہیں, کیونکہ بات ہو رہی ہے آئین کو ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل انٹرونشن کی بات کر رہے ہیں. بات کر رہے ہیں کہ آئین کے سے مبرہ کوئی قدم ہونے والا تھا. اور پھر جنرل راحیل شریف موجود ہیں, دیگر حضرات موجود ہیں جن کا وہ ذکر کر رہے ہیں. ان سے رائے لی جا سکتی ہے کہ وہ جو فرما رہے ہیں اس میں وزن کتنا ہے, اس میں صداقت کتنی ہے. عمران خان صاحب تو کیٹیگورکلی ڈینائی کر چکے ہیں کہ یہ ایلیگیشن جو وہ لگا رہے ہیں یہ بالکل بے بنیاد ہے. اس میں جو نئی بات ہے, جو نیا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو تھرڈ ایمپائر تھا جس میں پہلے تاثر یہ دیا جاتا تھا کہ وہ فوج کی طرف اشارہ ہے, وہ فوج کی طرف اشارہ نہیں تھا, وہ اشارہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی طرف تھا, ناصر الملک صاحب کی طرف تھا, یعنی کہ جوڈیشل کو کی طرف اشارہ تھا. اب بتائیے, ناصر الملک صاحب تو پاکستان ہی میں ہے نا, ملک میں ہیں اور بہت قابل عزت آدمی ہیں. آپ ان سے پوچھ کیوں نہیں لیتے, ان سے رائے کیوں نہیں لے لیتے؟ آپ ہم سے جو رائے لے رہے ہیں وہ ملک میں ساری ہستیاں جن جنرلز کا ذکر وہ کر رہے ہیں وہ موجود ہیں. جنرل راحیل شریف موجود ہیں, ناصر الملک صاحب موجود ہیں. ان سے پوچھ لیں کہ یہ جو کہہ رہے ہیں اس بات میں کتنا وزن ہے, کتنی صداقت ہے, کتنی ایگزیجریشن ہے, اور کتنا مطلب ہے یہ کس کے کہنے پر, اور اس کی ٹائمنگ دیکھیے کیوں کر ہو رہا ہے اس وقت. اچھا شاہ محمود قریشی صاحب,
जावेद हाशमी साहब ने ये भी कहा है कि ये तमाम बातें वो हैं जो कि इमरान खान साहब ने उनको बताई हैं। मिसाल के तौर पे जैसे उन्होंने कोट किया इमरान खान साहब को कि नासरुल मुल्क जब आएंगे, असेंबली डिसॉल्व होंगी, 90 दिन के बाद इलेक्शन होंगे, सुप्रीम कोर्ट हमारी मदद करेगा जीत में। क्या ये बातें इमरान खान साहब ने कही हैं या आपके सामने कभी जिक्र हुआ है इनका? मेरे सामने कभी ऐसा जिक्र नहीं हुआ और न मैं आई एम प्रिवी टू नथिंग ऑफ द सॉर्ट। अब सवाल यह है कि इमरान खान साहब कैटेगोरिकली डिनाई कर रहे हैं, हाशमी साहब इसरार कर रहे हैं। अब इट्स हिज वर्ड अगेंस्ट हिज। अब इसको कौन परखेगा कि हकीकत क्या है? वो तो कोई तीसरी शख्सियत या तीसरा इदारा ही परख सकता है ना। तो आइए हम दावत देते हैं किसी इदारे को, वो परख ले कौन सही है कौन गलत है। कोई इशारे आपको भी इस दौरान नहीं मिले? क्योंकि जैसे वो कह रहे थे कि सडनली कोर्ट को छुट्टियां दे दी गई, कोर्ट की छुट्टियां मनसूख कर दी गई, तो वो उनको लगा कि अब ये जो भी प्लान था सारा इंप्लीमेंट। कोई ऐसे इशारे भी मिले शाह महमूद कुरैशी साहब इस धरने के दौरान? मैं ना मैं किसी इशारे में ना किसी किनारे पे। हाँ। तो फिर आपने खुद कहा कि सबसे पहली बात तो ये है पूछने वाली कि इस वक्त वो ये क्यों कर रहे हैं? आपकी इतलात क्या है? आपका तज्जिया क्या कहता है? शाह साहब इस वक्त क्यों कर रहे हैं फिर जावेद हाशमी साहब ये बातें? मुझे वाक़तन मैं इस पे गौर कर रहा हूँ कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। मुझे अभी इस बात की, मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता जिसका कल मैं पहरा ना दे सकूं और जिसको मैं साबित ना कर सकूं, इसलिए मैं कभी ऐसी बेमानी बात नहीं करूंगा। लेकिन बहुत से लोगों को ताज्जुब हो रहा है कि इस स्टेज पर ये गुफ्तगू क्यों की जा रही है। अच्छा, इमरान खान साहब ने तो इसका कल जवाब दिया जब उनसे सवाल किया गया। उन्होंने कहा उम्र का तकाजा है, ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे हैं इस उम्र में और उनका मेडिकल टेस्ट होना चाहिए। इमरान खान साहब ने तो ये बात कही। आपको लगता है कि वाकई क्या ये बात है, ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं, उम्र का तकाजा है? मैं कुछ ऐसी बात नहीं करूँगा। मेरे लिए उनका रिश्ता इस नौइयत का है कि मैं कोई ऐसी बात नहीं करूँगा जिस पर उनकी ज़ात पर हर्फ आए। आपके ख्याल में क्या हुकूमत वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बतौर जमात उनके पीछे हो सकती है? कल आपके तर्जुमान फवाद चौधरी साहब ने कहा कि मामला सिर्फ ये है कि जावेद हाशमी साहब PMLN का टिकट चाहते हैं अपनी साहबजादी के लिए। देखिए, अब ये भी अपना फवाद चौधरी ने किस बुनियाद पे बात की है मेरे इल्म में नहीं है। हाँ, ये है कि काफ़ी अरसे से ये बात ज़ेरे गर्दिश है कि वो नून में आ रहे हैं। कभी वो कहते हैं कि मैं अभी नहीं जा रहा, मैंने फ़ैसला नहीं किया। कभी ये भी अंदिया मिलता है कि उनकी कोशिश है शामिल होने की। तो अब हकीकत क्या है अल्लाह बेहतर जानता है। अच्छा, एक जगह उन्होंने आपको भी कोट किया है शाह महमूद कुरैशी साहब। उन्होंने कहा इमरान खान साहब की फ्रस्ट्रेशन इसलिए थी क्योंकि उनको उतना वोट नहीं पड़ा जितना शायद वो ख्वाहिश कर रहे थे या एक्सपेक्ट कर रहे थे, और इसीलिए फिर उन्होंने कहा कि इस धरने की ज़रूरत है क्योंकि हमारे साथ धांधली हुई है। लेकिन जब पार्लिमानी कमेटी के इजलास हुए तो उसमें, क्योंकि आप पार्लिमानी लीडर थे, तो आपने खुद बताया कि पंजाब में कोई बड़े पैमाने पे धांधली नहीं हुई है। इक्का दुक्का वाकयात होंगे जहां पे धांधली हुई होगी, लेकिन बड़े पैमाने पे कोई धांधली नहीं हुई। उन्होंने आपको कोट किया है। मैं उसकी वजाहत कर देता हूं क्योंकि उन्होंने मेरा जिक्र किया तो मैं उसकी वजाहत कर देता हूं। पहली बात तो ये है कि हमने ये कहा है और मैंने उस बात की तस्दीक की है कि 2013 के इंतखाबात शफाफ नहीं थे। ये सिर्फ इमरान खान ने नहीं कहा, तहरीक इंसाफ ने नहीं कहा, 22 पॉलिटिकल पार्टीज़ ने कहा है जो जुडिशल कमीशन के सामने पेश हुई और उन्होंने अपने एतराज़ात लगाए और उस पर 40 के लगभग ऑब्जर्वेशंस भी आईं और वो आपके सामने है। इलेक्शन कमीशन की जो नाकिस कारकर्दगी है उस पर जुडिशल कमीशन के जो रिपोर्ट है उसका आप मुलाहिजा कर सकते हैं। अब मैंने ये कहा था कि बहुत से हलके ऐसे हैं जहां इलेक्शन को मुतासिर किया गया, लेकिन कुछ हलके ऐसे भी हैं पंजाब में जहां हमारे पास मौजूद कैंडिडेट नहीं था, जहां हमारी पोजीशन कमज़ोर थी। अगर मैं कहूं कि हर हलके में धांधली हुई है तो मैं अपने आप को तिफल तसल्ली दूंगा या मैं अपने आप से फरेब करूंगा। नहीं, हमें बड़ा एक बैलेंस्ड और रियलिस्टिक एनालिसिस करना चाहिए। बहुत से हलके ऐसे हैं जहां का नतीजा मुतासिर किया गया और 4 हलकों की मिसाल आपके सामने है। 4 हलकों को खोला गया, उनको एग्जामिन किया गया तो बहुत सी कबाहतें आपके सामने आ गई। कुछ हलके ऐसे हैं जहां वाकईतन हम कमज़ोर थे और
देखिए ना, एक हल्का है जहां से हम 50-60 हज़ार वोटों से हारे हैं, वहां मैं कहूं कि धांधली हो गई है तो मुनासिब नहीं होगा। हमें एक हकीकत पसंदाना रवैया अख्तियार करना होगा और उसकी बुनियाद पर मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी करनी होगी। लेकिन इमरान खान साहब हमेशा ये कोट करते हैं कि नवाज शरीफ को 2008 के मुकाबले में दुगना वोट कैसे पड़ गया, कारकर्दगी पंजाब में उनकी थी नहीं, तो कैसे उनको इतना ज्यादा वोट पड़ गया। आप लोगों ने इतना बड़ा धरना किया, तो क्या हम ये कहें कि उनमें चंद सीटों का ही मामला था या वो बड़े पैमाने पे धांधली थी जिसकी वजह से आपको इतनी जद्दोजहद करनी पड़ी? नहीं, वो तो जद्दोजहद तो हमारी माकूल थी, और इमरान खान जब कहते हैं तो उनकी बात में वजन है। वो ये कह रहे हैं, और लेट मी कोट हिम, वो ये कह रहे हैं कि पंजाब में उनकी कारकर्दगी की जो इंडिकेटर्स हैं वो अच्छे नहीं हैं, उनकी गुड गवर्नेंस नहीं थी। जितने इंडिकेटर्स हैं, सोशल इंडिकेटर्स हैं, उसमें बेहतरी नहीं आई। तो हैरानकुन बात यह है कि इसके बावजूद पंजाब में उनको वोट दुगना कैसे हो गया। इस पर वो जो कहते हैं, इस पर उनको भी हैरानी होती है, मुझे भी हैरानी होती है, और बिलअमूम पाकिस्तान की आवाम भी यही सोचती है। तभी तो लोगों ने 2013 के इलेक्शन पर सवालिया निशान लगाया। इसमें जावेद हाशमी साहब पहले भी ये बात कर चुके हैं, फिगर्स में थोड़ा सा फर्क है। पहले उन्होंने कहा था, स्क्रिप्ट राइटर को ये कहा गया था कि 5 लाख लोग होंगे और हम 36,000 निकाल सके। कल वो ये कह रहे थे कि 3 लाख लोगों का वादा किया था और 36,000 लोग हमने निकाले, और जिसके बाद ऑब्वियसली कुछ नहीं हो सकता था क्योंकि हमने अपना वादा पूरा नहीं किया। शहजाद जी, तो ये कोई स्क्रिप्ट राइटर वाली कहानी है, कब तक चल? जी, बात ये शहजाद जी, वो बता देना कि स्क्रिप्ट राइटर कौन था। नंबर 1, उसका नाम लें, और उससे राब्ते में कौन था उनका नाम लीजिए। सर ये तो मेरे ख्याल से नाम तो ले चुके हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, वो कह चुके हैं। जनरल तारिक खान का नाम लिया है, चीफ जस्टिस उस वक्त जो आने वाले थे नासरुल मुल्क, उनका नाम ले लिया उन्होंने। जनरल तारिक खान, देख लिए शहजाद जी, जनरल तारिक खान बड़े ऑनरेबल प्रोफेशनल सोल्जर हैं। उन्होंने कैटेगोरिकली डिनाई किया है। जो उनका डिनायल है, जो मीडिया पे, सोशल मीडिया पे सर्कुलेट कर रहा है, मैंने खुद पढ़ा है जी, मैंने भी पढ़ा, अल्फाज लिखे हैं, गालिबन आपने भी पढ़ लिए होंगे। अब बताइए, उस कैटेगोरिकल डिनायल के बाद कोई उसमें कोई अहमियत रहती है? इसी तरह जस्टिस नासरुल मुल्क साहब मौजूद है, उनसे पूछा जा सकता है। तो कल जावेद हाशमी साहब ने ये भी कहा कि कमीशन इस पे बनाया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तैयार है इस पे, ताकि आपका झूठ का जो भी झूठ कह रहा है वो सामने आ जाएगा, कौन सच कह रहा है, कौन झूठ कह रहा है। जाती तौर पर मुझे कोई एतराज नहीं, मेरा ख्याल बना दिया जाए और तहकीक हो जानी चाहिए। दूध का दूध, पानी का पानी हो जाना चाहिए कि ये ऐसी लग़्व बातें अगर हो रही हैं तो क्यों हो रही हैं, और कौन कर रहा है और क्यों कर रहा है। सही। शाह महमूद कुरैशी साहब, ये तो 2013 के इलेक्शन के बाद हुआ था, लेकिन जो अगला इलेक्शन आने वाला है उसके हवाले से भी कराची में इमरान खान साहब ने ये फरमाया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में हुकूमत ने, नून लीग ने अपने लोग जो हैं वो भर्ती किए हुए हैं। हमें अंदर से ये पता चल रहा है कि अपने लोग हैं, और इस मर्तबा अगर हम सड़कों पे निकलेंगे तो वो 2018 के इलेक्शन के बाद नहीं निकलेंगे, उससे पहले निकलेंगे, ताकि कोई न्यूट्रल एम्पायर हो जिसके अंडर ये इंतखाबात हों। तो ये एक दफ़ा फिर आपने इलेक्शन कमीशन पे इल्ज़ाम लगा दिया, उन्होंने मुस्तरद किया इस इल्ज़ाम को। उन्होंने कहा कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएगी इलेक्शन कमीशन, जो कि उनका मैंडेट है, जो कि उनका काम है। पहली बात तो यह है कि इलेक्शन कमीशन को अपना एतमाद बहाल करना होगा। पाकिस्तान के लोग पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन की कारकर्दगी से बिलअमूम मुतमईन नहीं हैं। 70 के इंतखाबात के बाद जितने भी इंतखाबात हुए हैं, लोगों ने उन पर उंगलियां उठाई हैं। ज़िमनी इलेक्शन में भी लोगों ने बहुत सी उंगलियां उठाई हैं, और बहुत सी चीज़ें, बल्दियाती इंतखाबात जिस नौइयत के हुए वो भी आपके सामने है ना, रिकॉर्ड आपके सामने है, क्या लोग क्या बातें करते रहे आपके सामने है। इलेक्शन कमीशन को अपनी साख को बहाल करना है, और अगर ऐसा वो नहीं करते तो मैं आज आपके प्रोग्राम पे कह रहा हूं कि अगला इलेक्शन का नतीजा कौम कबूल नहीं करेगी, और ना इंतज़ार करेगी 1 साल, जैसे पिछले साल हमने इंतज़ार था, पिछले इलेक्शन में इंतज़ार किया था। अगर इस दफ़ा इलेक्शन शफाफ नहीं होते और जिन पर कौम को एतमाद नहीं होता, तो लोग इलेक्शन की रात जब गिनती हो रही होगी तो लोग सड़कों पे होंगे, और इलेक्शन कमीशन की जो आईनी जिम्मेदारी है वो अगर निभाने में नाकाम रहा तो फिर उनको सोचना चाहिए कि वो वहाँ किस लिए बैठे हैं। उनको जिम्मेदारी सौंपी गई है। देखिए, आपने देखा कि आज चौधरी निसार साहब खुद कह रहे हैं कि जो नैब के चेयरमैन का तरीक़ाकार है
کہ جو قائد حزب اختلاف اور قائد ایوان مل کر جو بناتے ہیں وہ طریقہ کار ناکام ہوا. اسی طرح اگر الیکشن کمیشن کے جو ممبران ہیں صرف دو صاحبان آپس میں بیٹھ کے کر لیں تو اس پہ دکھاوے کی مشاورت ہو جائے اور ایک انڈرسٹینڈنگ درپردہ ہو تو یہ بڑا ایک مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے. لیکن شاہ صاحب آئینی طریقہ تو یہی ہے, اپوزیشن لیڈر اور جو ہے لیڈر آف دا ہاؤس مل کے یہ طے کریں گے, اور اپوزیشن لیڈر آپ کے نہیں ہے تو پھر کیا کریں گے؟ کیا آئین میں تبدیلی آنی چاہیے اس کے؟ آپ صحیح فرما رہے ہیں, آئینی طریقہ یہی ہے. ہم سمجھتے ہیں اس طریقے پر نظر ثانی ہونی چاہیے. اچھا, تو یہ مجھے بتائیے کیونکہ پچھلا جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا, یا الیکشن کمیشن کے ممبران ہو یا چیف آف الیکشن کمیشن ہو, ان پر آپ نے اعتراض نہیں کیا تھا, وہ آپ کی رضامندی شامل تھی. بہت سارے اسٹیٹمنٹس آپ لوگوں کے موجود ہیں, لیکن بعد میں انہی لوگوں پہ الزام لگائے الیکشن ہارنے کے بعد. تو اس مرتبہ کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لوگوں کی مرضی کے لوگ نہیں ہوں گے تو آپ پہلے ہی سڑکوں پہ ہوں گے, الیکشن کا بائیک آؤٹ کر دیں گے آپ لوگ؟ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارا الیکشن کمیشن پر اعتماد نہ ہوا تو ہم اس الیکشن کمیشن کو چیلنج کریں گے, ہم اس کا مقابلہ کریں گے, ہم قانونی راستہ اختیار کریں گے اور ہم عوامی راستہ اختیار کرنے کا استحقاق بھی رکھتے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں. صحیح, تو مطلب آپ الیکشن ہونے سے پہلے چیلنج کریں گے, سڑکوں پہ اگر نکلنا ہوا تو اس سے پہلے ہوں گے, یعنی کہ الیکشن نہیں ہونے دیں گے. کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب نے کہا نا کہ الیکشن نہیں ہونے دیں گے اگر ہمیں لگتا ہے کوئی نیوٹرل شخص نہیں ہوگا. تو ہم آج کہہ رہے ہیں کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے اس پر سب کو اعتماد ہونا چاہیے. دو صاحبان مل بیٹھ کر آپس میں اگر مکا کر لیں تو یہ خطرناک ہوگا, پاکستان کی جمہوریت کے لیے خطرناک ہوگا, جمہوری اداروں کے استحکام کے لیے خطرناک ہوگا, اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہم سب کے مفاد میں ہے کہ جینوئنلی نیوٹرل کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہو اور انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن ہو جس پر پوری قوم کو اعتماد ہو. شاہ محمود قریشی صاحب, لیکن پہلے بھی ہم نے جاوید ہاشمی والے ایشو پہ بھی آپ نے کہا ایک ان کا سچ ہے ایک ہمارا سچ ہے, تحقیقات ہونی چاہیے. تو یہاں پر بھی اگر آپ الیکشن کمیشن پہ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ پی ایم ایل این نے اپنے لوگ وہاں بھرتی کیے ہوئے ہیں, وہ اس چیز کو ڈینائی کر رہے ہیں, تو پھر یہ ثبوت تو آپ کو دینا پڑے گا, یا تو آپ نام لے لیں کہ کون لوگ ہیں جو الیکشن کمیشن میں بھرتی کیے ہیں حکومت نے, تاکہ وہ سپورٹ کریں. شہزاد جی, ہر چیز کے لیے ثبوت نہیں مانگے جاتے. آپ کا کانفیڈنس, آپ کا کانڈکٹ جو ہوتا ہے نا, وہ آپ کے کانفیڈنس کو ریسٹور کرتا ہے. کانفیڈنس ہلا ہوا ہے, اب میرا کانفیڈنس ہلا ہوا ہے, آپ نے اس کو ریسٹور کرنا ہے. آپ کیسے ریسٹور کریں گے؟ آپ کے شواہد لے کر آؤ. نہیں بھیا, آپ اس طریقے سے اپنا کانڈکٹ کیجئے, اس طریقے سے اپنا طریقہ کار اپنائیے جس پر کہ کوئی انگلی اٹھا نہ سکے, سب کا اعتماد بحال ہو. الیکشن کمیشن کو ریچ آؤٹ کرنا چاہیے اور جن کا اعتماد ہلا ہوا ہے اس کو بحال کرنا چاہیے. شاہ محمود قریشی صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. شاہ محمود قریشی صاحب کا یہ کہنا تھا کہ ان کی ذاتی رائے میں دھرنے کے معاملے پہ کمیشن بننا چاہیے تاکہ یہ پتہ چل جائے کون جھوٹ بول رہا ہے, جاوید ہاشمی صاحب جھوٹ بول رہے ہیں یا پھر پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب جھوٹ بول رہے ہیں. اس پروگرام کا فیڈ بیک آپ ہمیں دے سکتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا پر. پروگرام سے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.